अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप। मैं अपने चैनल दारुल इल्म की तरफ से एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। हमारा जो आज का टॉपिक है वो उसका ताल्लुक़ बराह रास्त तो मेरे चैनल से नहीं है, लेकिन तरबियत के हवाले से अगर देखा जाए तो उसका ताल्लुक़ हमारे चैनल से कायम होता है। तो हमारा आज का जो टॉपिक है वो है नूर मुकद्दम। नूर मुकद्दम को एक केस का नाम दिया गया है, जबकि वो एक इंसान थी जिसे बकरा ईद से सिर्फ एक दिन पहले ज़िबा कर दिया गया। सवाल ये है कि एक आज़ाद मुल्क की शहरी होने की हैसियत से क्या अपनी मर्ज़ी से शादी करना उसका गुनाह था, उसका जुर्म था जिसकी उसे सज़ा मिली। नूर मुकद्दम के किरदार को निशाना बनाया जा रहा है, जबकि वो इस दुनिया में मौजूद ही नहीं। और हम कौन होते हैं जो उसके किरदार पर उंगली उठाएं। क्या हमें ये इख्तियार अल्लाह ताला ने दिया है कि रोज़े महशर से पहले ही हम हिसाब किताब के रजिस्टर खोल के बैठ जाएं, या हमारा इतना इख्तियार है कि हम उसके लिए सज़ा मुकर्रर कर सकें, जबकि हम खुद भी काफ़ी गुनाहगार लोग हैं। तो नूर मुकद्दम के इखलाक और किरदार को टारगेट करके हम क्या साबित करना चाहते हैं। आजकल मीडिया नूर मुकद्दम को एक कत्ल केस के हवाले से डील कर रहा है, लेकिन मेरी नज़र में ये एक गलत तरबियत का नतीजा है जो एक अफरीद की शक्ल में, ज़ाहिर जाफ़र के शक्ल में मुजस्सम सामने आया है। गलत तरबियत के ज़ेरे असर बिगड़ा हुआ, परवरिश पाया हुआ एक मकरूर रवैया जो ज़ाहिर जाफ़र की शक्ल में हमारे सामने आया है, और जिसके किए हुए जुर्म को हम देखते हैं कि उसके पीछे कौन से अनासिर कार फरमा थे। उनमें हम देखते हैं कि सबसे ज़्यादा जिस चीज़ का हाथ है वो है उसके अपने वालिदैन। गलत तरबियत कैसे इंसान को तबाही के दहाने पर ले जाती है और मासूम लोग उस वहशत के भेंट कैसे चढ़ते हैं, ये हम इस केस में देख चुके हैं। नूर मुकद्दम तो कत्ल हो गई, उसका सर तन से जुदा कर दिया गया। ज़ाहिर जाफ़र को मुजरिम भी ठहराया जा चुका है, लेकिन सवाल ये है क्या असल मुजरिम ज़ाहिर जाफ़र ही है। मेरे ख़्याल में असल मुजरिम उसके वालिदैन हैं, जिन्होंने उसकी ऐसी परवरिश की कि उसको जायज़ और नाजायज़ का फ़र्क मालूम नहीं रहा। हालांकि जायज़ सिर्फ वही है जो जायज़ है। क्या फ़ॉरेन नेशनलिटी का ज़ोम उसको इस बात की इजाज़त देता है कि वो किसी भी इंसान की जान ले ले। दुनिया का कोई भी कानून किसी भी दूसरे शख्स की जान लेने का किसी को भी हक़ नहीं देता, चाहे इख्तिलाफ़ राय कितना भी शदीद क्यों ना हो, उसे बातचीत के ज़रिए हल किया जा सकता है, लेकिन किसी को भी किसी की जान लेने का कोई हक़ नहीं। ज़ाहिर जाफ़र के वालिदैन ने उसकी हर जायज़ नाजायज़ ख्वाहिश को पूरा किया और उसको इस पॉइंट पर ले आए कि उसके लिए उसकी अना, उसकी खुदगर्जी और उसकी पसंद ही अव्वलीन तरजीह रहती है, जिसके तहत उसने इस तरह का घिनौना फ़ेल सर अंजाम दिया। अगर ज़ाहिर जाफ़र के वालिदैन उसकी पहली मुजरमाना कार्रवाई पर ही उसको सज़ा देते तो उसे पता चलता कि उसने कोई गलत काम किया है, लेकिन जब वो उसकी परवरिश करते रहे उस गलत रवैये की जो उसके साथ ही बड़ा होता रहा, तो ये चीज़ें सामने आई हैं कि वो एक दरिंदा बन चुका है। जैसा कि हम देखते हैं कि ज़ाहिर जाफ़र को किसी चीज़ की कोई कमी नहीं, फाइनेंशियली सपोर्ट उसको वालिदैन की हासिल रही है, वो फ़ॉरेन नेशनल है, वो बाहर के तालीमी इदारों से पढ़ा हुआ है, तो उसकी तालीम व तरबियत ने, उसकी आसाइशात ने, उसके लाइफस्टाइल ने उस पर क्या असर डाला है कि वो ऐसा क्यों बन गया। सवाल ये है कि इतनी सारी चीज़ें मिलकर एक इंसान को तहज़ीब नहीं सिखा सकी, उसकी क्या वजह है। अगर कोई गरीब शख्स या कोई ऐसा शख्स जो महरूमियों का शिकार है या उसकी नफ्सियाती उलझनें ऐसी हैं जो उसको इस मुकाम तक लेकर आई कि वो इस तरह का फ़ेल सर अंजाम दे, तो फिर इंसान कह सकता है कि हाँ इसमें
یہ کمی تھی یا اس کے پیچھے یہ محرکات تھے، لیکن ایک ایسا شخص جو پڑھا لکھا ہے، جو اعلیٰ تعلیمی اداروں سے پڑھا ہوا ہے، وہ اگر ایسی حرکتیں کرتا ہے تو اس کی حرکتوں کے پیچھے کیا محرک۔ لیکن ایک ایسا پڑھا لکھا شخص، اس نے اگر قتل کرنا ہی تھا تو ایک بار ہی اسے گولی مار دیتا یا اس کو قتل کر دیتا، ایک ہی بار میں اس کو چاقو سے مار دیتا، لیکن اس نے اس پر گھنٹوں تک تشدد کیا اور شدید تشدد کیا، اس کو بھاگنے بھی نہیں دیا اور اس کا اینڈ پر سر تن سے جدا کر دیا۔ یہ اتنا رونگٹے کھڑے کر دینے والا واقعہ ہے جس کی وجہ سے کئی دنوں تک میں ڈسٹرب رہی کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ایک پڑھا لکھا شخص، ہم اس سے یہ توقع نہیں کر سکتے کہ وہ اس طرح کا کوئی کام کر سکتا ہے، لیکن ایسا ہوا ہے۔ تو اس کے پیچھے کیا محرکات ہیں، اس نے ایسا کیوں کیا، یہ سب سے بڑا سوال ہے۔ اور یہ کیس تو رپورٹ ہو گیا کیونکہ نور مقدم کے والد صاحب سیاسی پہنچ رکھتے تھے، لیکن ہمارے ارد گرد بہت سی نور مقدم ایسی ہوں گی جن کا اتنا سورس نہیں ہے کہ وہ میڈیا تک آ سکیں، اور کئی ایسے ظاہر جعفر ہوں گے معاشرے میں جن کا ہمیں پتہ تک نہیں۔ تو ایسے لوگوں تک کون رسائی حاصل کرے گا، یا ان کا پتہ کیسے لگایا جا سکے گا، یا ایسے ظاہر جعفروں سے کیسے بچا جا سکتا ہے، یا ایسے ظاہر جعفروں کی تربیت کا کیا انداز ہونا چاہیے، یہ سارے ایک طویل ٹاپکس ہیں جن پر بہت زیادہ کام کی ضرورت ہے اور کام ہو بھی سکتا ہے۔ لیکن اس وقت جس موضوع سے میں ریلیٹ کر رہی ہوں اس واقعے کو، وہ ہے تربیت کے حوالے سے۔ اگر اس کی تربیت، اس کو سزا اور جزا کا تصور دیا گیا ہوتا تو آج ظاہر جعفر کو پتہ ہوتا کہ جو سزا اسے اب قانون دے گا، اس کے والدین کی دی گئی ایک چھوٹی سی سزا، چھوٹے سے جرم پر دی گئی سزا، وہ بہت بہتر ہوتی۔ لیکن اس کے والدین نے اس کو کبھی بھی جائز اور ناجائز کا فرق نہیں سمجھایا اور غلط کام پر کبھی سزا نہیں دی، جس کا نتیجہ آج ہمارے سامنے ہے۔ ہر بچہ اپنے گھر کا ماحول لے کر باہر نکلتا ہے، جیسا اس کا ٹریٹمنٹ گھر میں ہوگا ویسا ہی ٹریٹمنٹ وہ باہر کے لوگوں سے کرے گا۔ تو اس بات کا دھیان رکھیں کہ بچہ گھر کا کیسا ماحول لے کر باہر جا رہا ہے۔ وہ گھر کی تہذیب باہر شو کرے گا تو آپ کے گھر کا ماحول کیسا ہے، آپ کی تربیت کیسی ہے، آپ اس کو کیسی تہذیب سکھا رہے ہیں۔ بچہ ان سب کا آئینہ ہوتا ہے، وہ جہاں جائے گا، گلی میں، محلے میں، اسکول میں، رشتہ داروں میں، جہاں کہیں وہ جائے گا وہ یہ آئینہ اپنے ساتھ لے کر جائے گا۔ تو آپ کے سوچنے کا پوائنٹ یہ ہے کہ آپ اپنے بچے کو کیسا بنانا چاہتے ہیں، ملک کا، معاشرے کا ایک مفید شہری، مفید شخص، اچھا انسان، یا پھر ظاہر جعفر جیسا شخص جو آج مجرم بنا قانون کے کٹہرے میں کھڑا ہے۔ وہ شخص بھی غلط تربیت کی بھینٹ چڑھ گیا، حالانکہ آسائشات تو اس کے والدین نے اس کو کافی دی ہوں گی کیونکہ فائنینشلی تو ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن تربیت کے نام پر وہ فقیر ہی ہے، اس کے پاس کچھ نہیں، وہ ایک اچھا انسان نہیں، وہ معاشرے، اپنے گھر اور ملک کے لیے ایک سٹگما ہے۔ تو آپ کے سوچنے کے لیے اتنا کافی ہے کہ آپ اپنے بچے کو کیا بنانا چاہتے ہیں۔ ہماری آج کی ویڈیو کا یہی مین سوال تھا جس پر ہمیں غور کرنا ہے، اور انشاءاللہ ہمارا جواب اچھا ہی ہوگا۔ امید ہے آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ نئی ویڈیو میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ آپ سے بات ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔